अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह तख्ती नंबर 6 पढ़ेंगे, मशक़ हरकात व तनवीन। हरकात व तनवीन हम पहले भी पढ़ चुके हैं तख्ती नंबर 4 और तख्ती नंबर 5 में। तख्ती नंबर 4 में हमने हरकात पढ़े थे। आज हम दोबारा उसको पढ़ते हैं। हरकात कहते हैं ज़बर ज़ेर पेश को, और तनवीन कहते हैं दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश। यानी इस तख्ती में हरकात और तनवीन होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 6 मशक़ हरकात व तनवीन। हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर बा, अबा। याद रखें, इसको आ बनी पढ़ लें। जिस हरफ पर हरकत हो उसको लंबा नहीं करना। हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर बा, अबा। आ बनी पढ़ लें, आबादन ये गलत है। हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर बा, दाल दो ज़बर दन, अबदन। याद रखें, वक़फ़ में इसको एक अलिफ, वक़फ़ में यहाँ पे एक ज़बर को पढ़ा जाएगा अबदा। हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर बा, अबा। दाल दो ज़बर दन, अबदन। वक़फ़ अबदा। हमज़ा ज़बर अ, हा ज़बर ह, अह। दाल दो पेश दुन, अहदुन। वक़फ़ अहद। हमज़ा ज़बर अ, खो ज़बर खो, अख। ज़ाल ज़बर ज़, अख़ज़। वक़फ़ अख़ज़। हमज़ा ज़बर अ, खो ज़बर खो, अख। ज़ाल ज़बर ज़, अख़ज़। वक़फ़ अख़ज़। हमज़ा ज़बर अ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, अज़ी। नून ज़बर न, अज़ीन। वक़फ़ अज़िन। हमज़ा ज़बर अ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, अज़ी। नून ज़बर न, अज़ीन। वक़फ़ अज़िन। हमज़ा ज़बर अ, मीम ज़बर म, अम। रा ज़बर र, अमर। वक़फ़ अमर। हमज़ा ज़बर अ, नून ज़बर न, अना। याद रखें, क़ुरान मजीद में जहाँ भी यह लफ़्ज़ आए नून अलिफ ज़बर ना, यहाँ पे ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। फिर सिर्फ़ अना अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। हमज़ा ज़बर अ, नून ज़बर न, अना। वक़फ़ में भी अना
बा ज़बर ब, खा ज़ेर खी, बखी, लाम ज़बर ला, बखीला, वक़फ़ बखिल, बा ज़बर ब, खा ज़ेर खी, बखी, लाम ज़बर ला, बखीला, वक़फ़ बखिल, बा ज़बर ब, रा ज़बर र, बरा, रा ज़बर र, बरारा, ता दो ज़ेर तिन, बरारतिन, गुन्ना भी करना है। बा ज़बर ब, रा ज़बर र, बरा, रा ज़बर र, बरारा, ता दो ज़ेर तिन, बरारतिन, वक़फ़ बरा। याद रखें ये गोलता हालात वक़फ़ में हा बन जाती हैं। बरारा, बरारा, जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जाआ, लाम ज़बर ला, जाआला, जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जाआ, लाम ज़बर ला, जाआला, वक़फ़ जाअल, जीम ज़बर जा, मीम ज़बर म, जमा, आइन ज़बर आ, जमाआ, वक़फ़ जमा, जीम ज़बर जा, मीम ज़बर म, जमा, आइन ज़बर आ, जमाआ, वक़फ़ जमा, हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा, दाल ज़बर दा, हसद, वक़फ़ हसद, हा ज़बर हा, हरूफ़ी हल्क़ी में से, हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, सिटी वाले हरूफ़ है, सीन ज़बर सा, हसा, दाल ज़बर दा, हसद, वक़फ़ हसद, हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, हशा, रा ज़बर रा, हशरा, वक़फ़ हशर, हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, रा ज़बर रा, हशरा, वक़फ़ हशर, खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, खशी, या ज़बर या, खशिया, वक़फ़ खशी, खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, क़ाफ ज़बर क़ा, खलक़ा, वक़फ़ खलक़, खा पेश खु, लाम ज़ेर ली, क़ाफ ज़बर क़ा, खुलिक़ा, वक़फ़ खुलिक़, खा पेश खु, लाम ज़ेर ली, खुली, क़ाफ ज़बर क़ा, खुलिक़ा, वक़फ़ खुलिक़, ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़कर, वक़फ़ ज़कर, ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़कर, वक़फ़ ज़कर, रा ज़बर रा, फ़ा ज़बर फ़ा, रफ़ा, आइन ज़बर आ, रफ़अ, वक़फ़ रफ़अ, रा ज़बर रा, फ़ा ज़बर फ़ा, रफ़अ, आइन ज़बर आ, रफ़अ, वक़फ़ रफ़अ, रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, रक़ा, बा ज़बर बा, रक़ब, ता दो ज़ेर तीन, रक़बतिन,
سين پیش سو را پیش رو سورو را دو پیش رن سرور وقف سرور سين زبر س فا زبر فا سفا را زبر را سفر تا دو زير تين سفرات وقف سفرة سين زبر س فا زبر فا سفا را زبر را سفر تا دو زير تين سفرات وقف سفرة صاد پیش سو حا پیش حو صحو فا دو زبر فن صحفا وقف صحفا ایک زبر کو پڑھا جائے گا صحفا صاد پیش سو حا پیش حو صحو فا دو زبر فن صحفا غنہ بھی کرنا ہے وقف صحفا واو زبر و سين زبر سا وسا طا دو زبر طن وسطن وقف وسطا طا زبر طا با زبر با طبا قاف دو زير قن طبق وقف طبق طا زبر طا با زبر با قاف دو زير قن طبق وقف طبق طا زبر طا با زبر با طبا قاف دو زبر قن طبقا وقف طبقا طا پیش تو واو دو زبر ون طوان طا پیش تو واو دو زبر ون طوان وقف طوا عين زبر ع با زبر با عبا سين زبر س عبس وقف عبس عين زبر ع با زبر با سين زبر س عبس وقف عبس عين زبر ع دال زبر د عدا لام زبر لا عدل وقف عدل عين زبر ع لام زبر لا قاف دو زير قن علق وقف علق عين زبر ع لام زبر لا على قاف دو زير قن علق وقف علق عين زبر ع ميم زبر ما عما دال دو زير دين عمد وقف عمد عين زارعي نو زبرنا عنا با دو زبر بن عنبا وقف عنبا غين زبر غا با زبر با غبا را زبر را غبرا تا دو پیشتن غبرة وقف غبرة غين زبر غا با زبر با غبا را زبر را غبرة تا دو پیشتن غبرة وقف غبرة فا زبر فا عين زبر ع فع لام زبر لا فعل وقف فعل فا زبر فا عين زبر ع
لام زبر لا فعل وقف فعل قاف زبر قا تا زبر تا قت را زبر را قتر تا دو پیش تن قطرة وقف قطرة قاف زبر قا تا زبر تا قاتا را زبر را قطرة تا دو پیش تن قطرة وقف قطرة قاف پیش قو تا زيتي قتي لام زبر لا قتل وقف قتل قاف زبر قا دال زبر دا قدا را زبر را قدر وقف قدر قاف پیش قو را زر قري همزة زبر أ قرئ قاف پیش قو را زر قري همزة زبر أ قرئ قاف زبر قا سين زبر س قاس ميم دو پیش من قسم وقف قسم كاف زبر ك با زبر با كبا دال دو زير دين كبد وقف كبد كاف پیش کو تا پیش تو كتو بعد دو پیش بن كتب وقف كتب كاف زبر ك سين زبر س كس با زبر با كسب وقف كسب كاف زبر ك فا زبر فا كفا را زبر را كفر وقف كفر كاف پیش کو فا پیش فو كوفو واو دو زبر ون كفوا وقف كفوا لام پیش لو با زبر با لبا دال دو زبر دن لبدن وقف لبدا لام پیش لو با زبر با لبا دال دو زبر دن لبدن وقف لبدا لام پیش لو ميم زبر ما لما زا زبر زا لمزا تا دو زير تين لمزة وقف لمزة لام پیش لو ميم زبر ما لما زا زبر زا لمزة تا دو زير تين لمزة وقف لمزة لام زبر لا ها زبر ها لها با دو زير بن لهب ميم زبر ما سين زبر س مسا دال دو زير دين مسد وقف مسد نون زبرنا خا زير خي نخي را زبر را نخيرا تا دو زبر تن نخيرة واو زبر و جيم زبر جا وجا دال زبر دا وجد وقف وجد واو زبر و سين زبر سا وسا قاف زبر قا وساق وقف وساق واو زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با وقابا وقف
वक़ब, वाव ज़बर व, लाम ज़बर ला, वला, दाल ज़बर दा, वलद, वक़फ़, वलद, वाव ज़बर व, हा ज़बर ह, वह, बा ज़बर बा, वहब, वक़फ़, वहब, हा पेश हूँ, मीम ज़बर मा, हुमा, ज़ा ज़बर ज़ा, हुमज़ा, ता दो ज़ेर तीन, हुमज़तिन, वक़फ़, हुमज़ा, हा पेश हूँ, मीम ज़बर मा, ज़ा ज़बर ज़ा, हुमज़ा, ता दो ज़ेर तीन, हुमज़तिन, वक़फ़, हुमज़ा, हा पेश हूँ, दाल दो ज़बर दन, हुदन, हा पेश हूँ, दाल दो ज़बर दन, हुदन। अल्हम्दुलिल्लाह, तख्ती नंबर 6 मुकम्मल हो गया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।